वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हीलिंग हिजामा क्लिनिक से मैं डॉक्टर असमा महमूद हूँ और आज हम एक बहुत ज़रूरी बात के ऊपर जो है वो डिस्कशन करेंगे कि क्या हम ऑलिव ऑयल के अंदर यानी जैतून के तेल के अंदर खाना पका सकते हैं या नहीं। और दूसरे नंबर के ऊपर बेहतरीन ऑलिव ऑयल जो है वो कौन सा है। बाज़ारों में बहुत सारी किस्मों के ऑलिव ऑयल मिलते हैं। तो इसके बारे के अंदर ये है कि सबसे पहली बात तो ये है कि ऑयल्स यानी कि तेल जो कि हम वैसे भी खाते हैं और अपना अक्सर हमारा खाना जो होता है वो बेक होता है या कुक होता है या फ्राई होता है, वो यूजुअली ऑयल के अंदर होता है। और इस चीज़ के ऊपर बहुत सारे लोग बहुत बहुत बहस कर चुके हैं कि ऑयल अच्छा कौन सा है, बुरा कौन सा है। कोकोनट ऑयल के कुछ लोग हक में हैं, कुछ लोग अगेंस्ट हैं। अब बटर या घी के कुछ लोग हक में, कुछ लोग अगेंस्ट हैं। लेकिन ऑलिव ऑयल बहरहाल एक ऐसी चीज़ है जिसके बारे में सबकी मुत्तफ़क़ा राय है कि ये सबसे अच्छा ऑयल है। इसके अंदर बहुत सारे जो हैं वो एंटीऑक्सीडेंट्स हैं, ये हार्ट हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है, ऑटोइम्यून डिजीजेस के लिए बहुत अच्छा है, एंटी इन्फ्लेमेटरी ऑयल है। ऑयल का जो भी जितने भी सब तेलों का जो बादशाह तेल है ना, प्योर गोल्ड जो है वो बेसिकली ऑलिव ऑयल है। ठीक है, तो ये तो बात होगी सबसे अच्छी है। और इसकी वजह ये है कि अल्लाह ताला ने अपनी मोहर तस्दीक जो है इस तेल के ऊपर लगाई हुई है, जहां अल्लाह ताला बड़े फख्र से सूरत मोमिनून में बयान करते हैं कि अल्लाह ताला ने क्या क्या कुछ पैदा किया है। दरख्त हैं, पौधे हैं, उसके अंदर जैतून के तेल के बारे में और जैतून के फल के बारे में बिलखसूस जो अल्लाह ताला ने सूरत मोमिनून की गालिबन आयत है वशजरतुन तखरुज मिन तूरी सैना तुम बिदुहनिन वसिबगिन लिल आकिलीन। यानी कि ये एक दरख्त है जो तूरे सैना के अंदर है, जो कि तेल भी देता है और खाना भी देता है लोगों के लिए। ये जैतून के बारे में है। तो जैतून का तेल बहरहाल सबसे अच्छा तेल है, सबसे मुफीद तेल है, इसके बारे में तो किसी को कोई शक नहीं है। ठीक है, लेकिन अब उसके बाद बात ये आ जाती है कि क्या हम अपने जैतून के तेल में खाना पका सकते हैं कि नहीं। ये सवाल इतना आसान नहीं है, क्योंकि जैतून का तेल जो है ना वो मुख्तलिफ किस्मों का है। बेसिकली जैतून का तेल जो है इस वक्त आपको मिलेगा रिफाइंड या अनरिफाइंड। ठीक है, अनरिफाइंड रिफाइंड का मतलब यह है कि उसको केमिकल्स या हीट या कोई भी आपके आपके कुछ भी एजेंट्स लगा के उसको रिफाइन किया गया है, उसको आप समझ लें प्यूरिफाई किया गया है। जो बेसिकली जिसको केमिकल्स या हीट नहीं लगे हुए होते वो एक अनरिफाइंड ऑयल होता है। अनरिफाइंड ऑयल के अंदर जो सबसे ज्यादा हमें सुनने को मिलता है वो एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल है, जो ईवो के नाम से भी है, या वर्जिन ऑलिव ऑयल है। ये बेसिकली अनरिफाइंड ऑयल है जिनको कोई हीट या केमिकल्स जो है वो नहीं लगे हुए। बेसिकली आप समझ लें जैसे जैतून का जो जूस है वो तेल है, बेसिकली उसको सिर्फ कोल्ड प्रेस किया गया है, कोई हीट नहीं यूज किया गया, कोई केमिकल नहीं यूज किया गया। ये जो चीज निकलती है इसको एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल कहा जाता है, जो कि सबसे बेहतरीन जो तेल है और सबसे बेहतरीन दवाई है। ठीक है, और जो डॉक्टर हजरात हैं, हकीम हजरात हैं, वो एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल जो उसको प्रेफर करते हैं अपनी दवाइयाँ अद्वियात वगैरह बनाने के लिए। तो ये है कि आप चूंकि ये बहुत है अच्छी और नायाब और फायदेमंद चीज है, इसलिए ये बहुत महंगी भी होती है। और चूंकि ये बहुत महंगी होती है तो इसके अंदर नंबर 2 होने के ना बहुत ज्यादा चांसेस हैं। तो आपने ये देखना है कि आपने जो ऑयल लेना है वो किस तरह लेना है। सबसे पहले तो ये बात है कि जो आपने ऑयल लेना है ना वो देख लेना है कि वो सर्टिफाइड है कि नहीं। पाकिस्तान में ऐसी कोई सर्टिफिकेशन जो अथॉरिटी है वो नहीं है जो कि हमें ये चीज प्रूव करके दे या सर्टिफाई करके दे कि ये चीज जो है ये ठीक है या गलत है, इवन कोई स्टैंप भी लगी हो। अलबत्ता बाहर के मुल्कों में, अमेरिका वगैरह में, आपके पास इंटरनेशनल ऑलिव काउंसिल के नाम से सर्टिफाइड स्टैंप्स आती हैं, ऊपर ऊपर बॉटल के लिखा हुआ होता है सर्टिफाइड है या नहीं है। ठीक है, इसी तरह आपके पास जो है कैलिफोर्निया ऑलिव काउंसिल है, उसकी भी स्टैंप लगी हुई होती है आपके एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल के ऊपर कि ये आपका बाकायदा ऑलिव ऑयल है या नहीं है, प्योर है या नहीं है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल गो फॉर दो स्टैंप्स कि अगर वो स्टैंप लगी हुई है तो फिर तो बहुत अच्छी बात है। ठीक है ना, ये चीज हो गई। दूसरे नंबर के ऊपर आपने ये देखना है कि जो ऑलिव ऑयल आप लें उसको जो है वो एक बॉटल के अंदर हो, ग्लास बॉटल के अंदर हो। एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल बहुत ही सेंसिटिव चीज है। कभी भी आपने प्लास्टिक की बॉटल में नहीं लेना, कभी भी आपने ट्रांसपेरेंट बॉटल में लेना, लाइट से ये चीज डिस्ट्रॉय हो जाती है। ठीक हो गई बात। दूसरे नंबर के ऊपर आपने ये देख लेना है कि उस बॉटल के ऊपर जो ऑलिव्स है उनकी हार्वेस्ट डेट लिखी हुई हो। ठीक है, हार्वेस्ट डेट का ये जरूरी इसलिए है क्योंकि ऑलिव ऑयल जैसे ही जितने फ्रेश आपके पास होंगे, राइप होंगे ऑलिव्स, और उनसे जैसे ही तेल निकाला गया है
वो एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल उतना ही बेहतर है। यानी फ्रॉम ट्री टू टेबल, ये जो आपका टाइम है ना, ये सबसे जितना कम होगा उतना आपके पास अच्छी क्वालिटी का ऑलिव ऑयल आएगा, जितना ये ज्यादा होगा उतना आपके पास घटिया क्वालिटी का ऑलिव ऑयल होगा। तो ये ऑलिव ऑयल की क्वालिटी बेसिकली डिपेंड करती है कि उसके अंदर ऑलिक एसिड या एसिडिटी का लेवल जो है वो कितना है। बेसिकली जो ऑलिव काउंसिल है, इंटरनेशनल ऑलिव काउंसिल, उन्होंने ये कहा हुआ है कि किसी भी तेल के अंदर अगर 0.8% से जो उसका ऑलिक एसिड कंटेंट है, यानी एसिडिटी उसकी जो है वो कम है, तो उसको एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल कहा जाएगा, वरना नहीं कहा जाएगा। ठीक है, 2% होगा तो वो वर्जिन ऑलिव ऑयल होगा। एक्स्ट्रा वर्जिन या वर्जिन, ये दोनों बेसिकली अनरिफाइंड ऑयल्स है, जिनको कोई हीट या केमिकल्स वगैरह नहीं लगे हुए, सबसे अच्छी क्वालिटी के होते हैं। ठीक है, इसके मध्य मुकाबले रिफाइंड ऑलिव ऑयल्स हैं, जो कि आपको मिल जाएंगे लाइट ऑलिव ऑयल के नाम से, या प्योर ऑलिव ऑयल के नाम से, या रिफाइंड ऑलिव ऑयल के नाम से। ये सिर्फ गिमिक्स हैं। बेसिकली इसके अंदर इतने केमिकल्स और इतनी हीट लगाई जाती है ऑलिव ऑयल निकालने के लिए कि वो ऑलिव ऑयल के जो फवायद है ना वो सारे खत्म हो जाते हैं। जो आपको एंटीऑक्सीडेंट्स, जो पॉलीफिनोल्स और जो आपको उसके अंदर से फैटी एसिड्स वगैरह चाहिए होते हैं वो खत्म हो जाते हैं। ये बहुत घटिया ऑयल है। एक तो ये चीज खत्म हो जाते हैं, दूसरा ये कि जो आपका लाइट है या आपका है प्योर है या रिफाइंड ऑलिव ऑयल है ना, इसके अंदर कनोला भी ऐड किया जाता है, इसके अंदर कॉर्न ऑयल भी ऐड किया जाता है, इसके अंदर बेसिकली कोई भी ऑयल ऐड किया जा सकता है उसका टेस्ट बरकरार रखने के लिए, और उसको उसका जायका जो है ना वो बरकरार रखने के लिए, और सबसे अहम बात कि उसका स्मोक पॉइंट इंक्रीज करने के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे हम आ जाते हैं इस बात के ऊपर कि क्या हम ऑलिव ऑयल में पका सकते हैं या नहीं पका सकते। किसी चीज में पका सकते हैं या नहीं पका सकते, ये बहुत ज्यादा इसके ऊपर डिपेंड करता है कि उसका स्मोक पॉइंट क्या है। स्मोक पॉइंट वो पॉइंट होता है, वो टेम्परेचर होता है कि जिससे अगर आपने ज्यादा उसको टेम्परेचर दिया ना तो वो ऑयल खराब हो जाएगा, डिसइंटीग्रेट हो जाएगा, खराब, यानी उसका उसका फायदा नहीं है उसके अंदर। इसके अंदर बेसिकली दो चीजें हैं। एक तो ये है कि स्मोक पॉइंट आपने देख लेना। स्मोक पॉइंट अगर आपने एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल लिया है जो कि राइप ऑलिव्स का है, जिसके अंदर आपकी मैन्युफैक्चर डेट जो है ज्यादा लंबी दूर की नहीं है, तो उसके अंदर फिर आप ये जो है ना जो स्मोक पॉइंट है वो इवन 200 डिग्री सेल्सियस तक का भी होता है। ये काफी हाई स्मोक पॉइंट है। अगर आप नेट के ऊपर देखेंगे ना तो आपको मिलेगा स्मोक पॉइंट ऑलिव ऑयल का 160 डिग्री सेल्सियस के करीब करीब। ठीक है, 160 डिग्री सेल्सियस तकरीबन होता है 320 डिग्री फ़ारेनहाइट। ठीक है, तो ये आपके करीब तरीन जो है ना ये आपका स्मोक पॉइंट ये एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल का है। लेकिन इसी एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल के अंदर अगर आप जो है ना प्योर अच्छा वाला देखेंगे जिसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, तो उसका स्मोक पॉइंट जो है वो 200 तक भी होता है। ठीक है, इसीलिए जो आपका क्वालिटी है ना आपकी एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल की बहुत ज्यादा डिपेंड करती है। अगर तो आपका बहुत अच्छी क्वालिटी का ऑलिव ऑयल है, वो जाहिर सी बात है महंगा भी होगा, उसके अंदर आप बेशक पकाएं, फ्राई करें, बेक करें, ग्रिल करें, वो जाहिर सी बात है 200 डिग्री सेल्सियस तो हमारे खाने पकाने का टेम्परेचर बहुत ऊंचा है अभी। ठीक है, तो लेकिन हमारे पास जो नॉर्मल ऑलिव ऑयल आता है जिस क्वालिटी का आता है उसका राउंड अबाउट 160 के करीब होता है। ठीक है, तो ये चीज एक जहन के रख लें। दूसरा, जो अगर वर्जिन ऑलिव ऑयल है ना तो उसका टेम्परेचर जो होता है वो स्मोक पॉइंट जो है वो तो 200 तक होता है, लेकिन यह है कि उसके अंदर जो है वो आपके जो क्या इसको कहते हैं स्टेबिलिटी कम होती है। स्टेबिलिटी का मतलब ये है कि एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल को अगर आप ज्यादा देर तक भी पकाएंगे तो वो अपनी जो डिसइंटीग्रेट नहीं होगा, स्टेबल रहेगा। ठीक है ना, अगर आपने 1 घंटे 2 घंटे भी चीज पकाई है तो ऑयल स्टेबल होगा, टूटेगा नहीं। ये जैसे जैसे आप चीजें मिक्स करते हैं, जैसे कि रिफाइंड के अंदर उसको हीट और केमिकल्स लगा के उसका स्मोक पॉइंट ज्यादा कर दिया जाता है, लेकिन ज्यादा होने के साथ साथ अब उसका स्मोक पॉइंट तो ज्यादा हो गया लेकिन उसकी स्टेबिलिटी कम हो गई है, यानी कि वो थोड़ी देर में ही डिसइंटीग्रेट हो जाता है, वो अपने हार्मफुल केमिकल जो होते हैं वो रिलीज करना शुरू हो जाता है। यानी जो लाइट है या आपका प्योर है या रिफाइंड ऑलिव ऑयल है उसका स्मोक पॉइंट तो ज्यादा होगा, जिससे आपको ये लगेगा ये इसके अंदर तो हम बहुत अच्छी तरह पका भी सकते हैं, ग्रिल भी कर सकते हैं, सौटे भी कर सकते हैं, बेक भी कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन वो चीज अच्छी नहीं है। क्यों? क्योंकि इसकी स्टेबिलिटी नहीं है। ठीक है ना, तो आपने सिर्फ स्मोक पॉइंट नहीं देखना, आपने उसकी स्टेबिलिटी भी साथ देखनी है। स्टेबिलिटी बहरहाल एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल की इन सब ऑयल्स के अंदर से ज्यादा है।
اسٹیبلٹی کے ساتھ ساتھ اس کے اندر آپ کے اینٹی آکسیڈنٹس، پولیفینولز اور فائدہ مند فیٹس جو ہیں وہ بھی زیادہ ہیں. اور تیسرے نمبر کے اوپر جو ہے آپ کا ایون اگر آپ کا بہت اچھی کوالٹی کا ایکسٹرا ورجن آلیو آئل ہے تو اس کا ایون اسموک پوائنٹ بھی ہے 200 تک ہوگا. تو یہ بات ہو گئی. جہاں تک ہم نے بات کی ہے 200 ڈگری سیلسیس یا ایون 100 ڈگری سیلسیس کے اندر، تو بات پھر یہ آ جاتی ہے کہ ہم جو کھانا پکاتے ہیں وہ اصل میں ٹیمپریچر اس کا کتنا وہ ہوتا ہے. تو اگر میں نے یہ پتہ ہے یہ مشکل کام نہیں ہے. یہ جو تھرمو میٹر ہے نا یہ آپ کو مل جائے گا تقریباً 300 نہیں تو 400 کا مل جائے گا. یہ بہت سستی سی چیز ہے. اس کو اگر آپ اپنے کھانوں کے اندر ڈال کے دیکھیں، اور میں نے اس کے اوپر ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے نا، کہ آپ نے اب یہ ہمارا یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں، اس کے اوپر آپ کو یہ ساری ویڈیوز مل جائیں گی. صرف اگر آپ یہ ٹیمپریچر جو تھرمو میٹر ہے یہ اندر ڈپ کر کے دیکھیں تو آپ دیکھیں گے کہ جو ہم نارمل کھانے پکاتے ہیں، دال ہے، سالن ہے، پلاؤ ہے، یہ سب ہمارے عام کھانے ہیں، اس کا ٹیمپریچر 110 ڈگری سیلسیس سے اوپر جاتا ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. ہم فرائنگ کی تو بات ہی نہیں، فرائنگ کے اوپر ٹھیک ہے 200 تک جاتا ہے، ہم اس کی بات ہی نہیں کر رہے. فرائنگ کے لیے آپ کوئی اور آئل یوز کر لیں، لیکن جو ہمارا نارمل کھانا پکانا ہے جیسے دال ہے، روٹی ہے، آپ کا سالن ہے، پلاؤ ہے، بریانی ہے، ان کا ٹیمپریچر جو ہے وہ جاتا ہی نہیں، 110 ڈگری سے اوپر جاتا ہی نہیں. ایون آپ کو گھٹیا سے گھٹیا بھی ایکسٹرا ورجن آلیو آئل ہے نا وہ 160 ڈگری کا اس کا اسموک پوائنٹ ہے. تو جو ہمارے نارمل کھانے ہیں، جو سالن روٹی آپ کا ہے، بریانی وغیرہ، دلیا، یہ ساری چیزیں تو آپ کی 110 سے اوپر جا نہیں رہی ہیں. تو اسموک پوائنٹ جو ابھی بہت بہت دور ہے. یعنی کہ آپ بہت آرام سے ایکسٹرا ورجن آلیو آئل کے اندر جو پکا سکتے ہیں. بہت اچھی بات ہوگی اگر آپ اپنا ایکسٹرا ورجن آئل بہت دھیان سے دیکھ کے لیں، سوچ سمجھ کے لیں، اچھی کوالٹی کا لیں، معیاری لیں. لیکن ایون اگر آپ کا جو اسموک پوائنٹ ہے وہ 200 تک نہیں بھی ہے، آپ کا ایکسٹرا ورجن آلیو آئل جو ہے وہ ہے 120 جو ہے ڈگری سوری کا 160 ڈگری سیلسیس کا اسموک پوائنٹ ہے، تو اس کے اوپر بھی آپ اپنا کھانا پکانا جو ہمارے دیسی کھانے وہ تو آپ آرام سے بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ ڈرم سٹکس نہیں بنا سکتے، آپ ڈونٹس نہیں بنا سکتے، پکوڑے نہیں تل سکتے، فرائی چلیں ٹھیک ہے نہیں کر سکتے کیونکہ اس کا ٹیمپریچر جو ہے 200 ڈگری سیلسیس ہوتا ہے، جو کہ اپیرنٹلی اگر آپ کو بہت اچھا کوالٹی کا ہو نا تو آپ وہ بھی کر سکتے ہیں. لیکن بہرحال جو آپ کے نارمل کھانے بنانے وہ تو آپ اس کے اندر بنا سکتے ہیں، تو کیوں نہیں بناتے. ٹھیک ہے نا. یہ اکثر لوگ مجھے کہتے ہیں کہ یہ ہم صرف سیلڈ کے اوپر ڈالیں گے، اس کے اندر ہم کھانا نہیں پکائیں گے. تو بات یہ ہے کہ اس کا نا فائدہ تبھی ہے جب آپ اس کو استعمال کریں گے. تو میرے پاس اور پھر وہی بات ہے جیسے میں نے آپ کو بتایا، یہ دیکھ لیں کہ بوٹل آپ کی جو ہے نا وہ کلرڈ ہو، گلاس بوٹل ہو، ایکسٹرا ورجن آلیو آئل بہترین گریڈ کا آلیو آئل ہے. میں تو جن کو سر کے اوپر وہ تیل لگانے کے لیے دیتی ہوں جڑی بوٹیاں، ان کو بھی کہتی ہوں کہ وہ ایکسٹرا ورجن آلیو آئل میں ڈال کے وہ جڑی بوٹیاں استعمال کریں. ایکسٹرا ورجن آلیو آئل کا کوئی ثانی نہیں ہے. ٹھیک ہے، آلیو آئل سب سے بہترین تیل ہے، اور یہ کہ یہ ہمیں استعمال کرنے کی ضرورت ہے. میں بار بار یہ کہتی ہوں، جب بھی میں اپنے پیشنٹ سے پوچھتی ہوں تو کہتے ہیں ہمارے بیٹے نے ہمیں اسپین سے بھیجا ہے. اچھا، یہ بھی بہت ضروری ہے. یہ دیکھ لیں کہ آپ کا یہ جو آلیو آئل ہے نا یہ پیکڈ ان اسپین یا اٹلی ہو. اور پیکڈ ان اسپین یا اٹلی ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ وہ بالکل پیور ہوگا. ایون اسپین اور اٹلی کے اندر جو ریسرچ کی گئی ہے نا اس کے اندر سے ہر 20 میں سے 9 بوتلیں جو آلیو آئل کی کمپنیز تھیں وہ مکسڈ آلیو آئل دے رہی تھی. ایون پگ فیٹ اس کے اندر پایا گیا، کارن آئل اس کے اندر پایا گیا. تو یہ نہیں ہے کہ اگر وہاں کا آپ کا اسپین یا اٹلی کا ہے تو بس اب آپ اندھا دھند آنکھیں بند کر کے لے لیں. ٹھیک ہے نا. اگین پھر وہی بات یہ کہ تھرمامیٹر آپ کے پاس ہے، اس کا اسموک پوائنٹ آپ خود دیکھ سکتے ہیں. جب تیل سے دھواں اٹھنا شروع ہو جائے دیٹ از اسموک پوائنٹ، وہاں پہ تیل آپ خراب ہو گیا. ٹھیک ہے نا. تو یہ چیز بہت زیادہ ضروری ہے. جو بات میں کہنا چاہ رہی تھی وہ یہ چاہ رہی تھی کہ یہ جو ہے نا اکثر مجھے پیشنٹس کہتے ہیں جی مجھے میرے بیٹے نے نا اسپین سے اٹلی سے آلیو آئل بھیجا، میرے گھر میں پڑا ہوا ہے. ٹھیک ہے، وہ جو پڑا ہوا ہے نا اس کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہے. اس کو آپ کو کھول کے استعمال کرنا ہوگا، کھانا ہوگا. ٹھیک ہے، چمچ سے کھائیں، اس کے اندر سالن بنائیں، اس کے اندر آپ کیک بنائیں. میں نے جو سارے کیکس میں نے یوٹیوب کے چینل کے اوپر میں نے شیئر کیے، سارے کے سارے میں نے آلیو آئل میں بنائے ہوئے، اور سارے کے سارے کا ٹیمپریچر جو ہوتا ہے وہ 160 ڈگری کے اوپر میں کیک بناتی ہوں اور وہ اس کے اوپر کیک بن جاتا ہے. تو اگین پھر میں بار بار یہی کہوں گی کہ اس آلیو آئل کا فائدہ نہیں ہے کہ اگر یہ آپ کے گھر میں پڑا ہوا ہے. ٹھیک ہے، میرے پاس بہت ساری پیشنٹس آتی ہیں، ہاں جی ہم میرے پاس بھی پڑا ہوا ہے. وہ جو پڑا ہوا ہے نا اس کو کھول کے استعمال کرنے کی ضرورت ہے، اس کو روزانہ کھانے کی ضرورت ہے. اگر اللہ تعالیٰ نے اتنی رحمت ہمارے اوپر کی ہوئی ہے کہ ہم آلیو آئل لے سکتے ہیں، کھا سکتے ہیں، تو کیوں نہیں کھاتے. ٹھیک ہے، اس کو لے کے رکھنا کسی خاص تبرک کا باعث نہیں ہے. ٹھیک ہے نا.
یہ بالکل وہی بات ہے، جیسے یہ جو کتاب ہے نا، اس کو گھر میں رکھنے کا فائدہ تب تک نہیں ہے جب تک آپ نے اس کو کھول کے پڑھنا نہیں ہے اور سمجھنا نہیں ہے اور عمل نہیں کرنا. ٹھیک ہے، ہم نے جیسے قرآن پاک کے ساتھ کیا ہوا ہے نا کہ بس ہم نے اس کو تبرک کے لیے گھر میں رکھا ہوا ہے، نہ ہم کھولتے ہیں، نہ سمجھتے ہیں، نہ پڑھتے ہیں. بالکل بالکل ہو بہو وہی کام ہم نے ایکسٹرا ورجن آلو آئل کے ساتھ کیا ہوا ہے کہ ہم میں سے اللہ کا شکر ہے، اللہ کا شکر ہے، بہت سو کے پاس اتنی اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہوئی ہے کہ ہم یہ چیز خرید سکتے ہیں، کھا سکتے ہیں، استعمال کر سکتے ہیں. لیکن ہم نے وہ چیز سنبھال کے رکھی ہوئی ہے کہ یہ چیز ہمیں جی باہر سے آئے گی، پھر ہم یہ کیسے کھائیں گے، اس کو سوچ سوچ کے کھاتے ہیں. تو یہ کہ یہ چیز اس کو استعمال کریں، آپ کی صحت کے لیے مفید ہے، بے حد مفید ہے. اور کیلیفورنیا آلو کاؤنسل یا انٹرنیشنل آلو کاؤنسل نے تو اپنی اسٹیمپ آف اپروول دی ہوئی ہے. ایف ڈی اے بھی کہتا ہے سب سے اچھا آلو آئل جو آئل ہے وہ بیسٹ آئل جو ہے وہ آلو آئل ہے. ٹھیک ہے، سب سے بڑی بات اللہ تعالیٰ نے، اللہ تعالیٰ کے رسول نے کہا ہوا ہے کہ یہ سب سے اچھا تیل ہے، تو ہم کیوں نہ کھائیں اس کو. ٹھیک ہے، آپ تھوڑی مقدار میں کھا لیں، اگر آپ کو مہنگا لگتا ہے تھوڑی مقدار میں کھائیں، لیکن کھائیں اچھی چیز. اچھی چیز جو ہے وہ آپ کو کبھی بھی ضرر نہیں پہنچائے گی. تو یہ ہے کہ یہ آپ ضرور استعمال کریں. اگر اس کے بارے میں کوئی سوالات ہوں وہ ضرور پوچھ لیجیے گا. ٹھیک ہے نا، اور باقی میں پھر وہی کہوں گی، اگر آپ کو کسی کو یقین نہیں ہے نا، آپ پلیز اپنے سالنوں کے اوپر یہ تھرمامیٹر جو ہے نا 300-400 کا مل جاتا ہے، ڈال کے یہ دیکھ لیں، چیک کر لیں کہ آپ کا کھانے پکانے کا ٹیمپریچر کیا ہے، اور آپ کو خود یہ کہ اندازہ ہو جائے گا کہ یہ اسموک پوائنٹ تو ابھی بہت اوپر ہے. ٹھیک ہے، ہم فرائنگ کی تو بھی بات ہی نہیں کر رہے، ہم اسٹیر فرائی کی، فرائنگ کی، اس کی گرلنگ کی تو بات ہی نہیں کر رہے. ٹھیک ہے، ہم نارمل جو ہمارا دال، روٹی، سالن، چاول، بریانی وغیرہ، اس کا ٹیمپریچر ابھی بہت ہو جائے. تو انشاءاللہ آئندہ پھر مولے اسی طرح کے کسی چھوٹے سے ٹاپک کے اوپر ملاقات ہوتی ہے. اپنا بہت بہت خیال رکھیں، اور یہ آلو آئل ضرور استعمال کریں اپنے کھانے میں، اپنی بیکنگ میں، اور ایون لگانے کے لیے، مالش کرنے کے لیے، سر پہ لگانے کے لیے سب سے اچھی چیز، سب سے اچھا آئل بلا تنازع آلو آئل ہے. ٹھیک ہے، کوکونٹ آئل یا گھی کے بارے میں لوگ بحث کر سکتے ہیں، آلو آئل کے بارے میں کسی کی کوئی بحث نہیں ہے. کوالٹی دیکھ لیں کہ اچھی ہو، وہ استعمال کریں اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں. اور اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.